हालिया दिनों नवाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे के दौरान बड़ी कोशिश करता रहा कि मोहम्मद बिन सलमान से उसकी मुलाकात हो जाए, मगर इन्होंने उसे करीब ही नहीं भटकने दिया। खिफत मटाने के लिए पाकिस्तानी मीडिया के जरिए नवाज शरीफ ने मोहम्मद बिन सलमान के साथ किसी पुरानी तस्वीर को शाया कराकर अपनी मुलाकात की झूठी कहानी चलाकर अपने जाहिल सपोर्टर्स को तसल्ली दे ली थी। बस जिस तरह नवाज शरीफ की मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात जाली निकली, इसी तरह पाकिस्तान को मिलने वाले अरब डॉलर्स की कहानी भी जाली ही निकलने वाली है। और मुल्क जाली कहानियों से नहीं चला करते। आर्मी चीफ ने बताया था कि मोहम्मद बिन सलमान 9 सितंबर को पाकिस्तान आएंगे, जबकि वो पाकिस्तानी फजाओं से गुजरकर भारत पहुंच गए, जिस पर हम यही कह सकते हैं कि शहजादा पाकिस्तानी फजाओं में आया था। सऊदीया के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान भारत पहुंच गए। अब पाकिस्तान की अशरफियां इस सोच में हैं कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान क्यों मुलतवी हुआ, जिस पर इनको ये जानने की जरूरत है कि शहजादे ऐसे ही हैं। फकीरों और भीख मांगने वालों को देखकर लोग रास्ता बदल ही लेते हैं। सऊदी अरब से आने वाले 25 अरब डॉलर्स वाली कहानी तो आया हो गई। वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की 9 सितंबर पाकिस्तान की आस उम्मीद लगाने वालों को मायूसी हुई कि उनका तियारा पाकिस्तानी फजाओं से गुजरकर इंडिया पहुंच गया। अब 75 अरब डॉलर्स में से 25 अरब निकाल दें तो बाकी 50 अरब डॉलर्स वाली कहानी इससे भी ज्यादा कमजोर और बेहकीकत है, क्योंकि सबसे ज्यादा मजबूत और मुस्तहकम तवक्को सऊदी अरब से ही थी। अब अगर वहां से फेंका दिखा दिया गया तो पाकिस्तानी तवक्कुआत तो पानी पर लकीर साबित होगी। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के बाद अब तुर्किया के सदर तबीब अर्डेजन भी इंडिया पहुंच गए। वो वक्त तो याद होगा जब मुसलमान हुक्मरान के तर्जमान इमरान खान से मिलने पाकिस्तान आते थे, लेकिन यहाँ के मफाद परस्त लोग सऊदीया से रिश्तेदारी के दावे और तुर्किया जा जाकर खुशामदी करते थे, मगर ये इस बात को भूल चुके थे कि इज्जत कौमें अपने आमाल से हासिल करती हैं। किसी की खुशामद करने से ना इज्जत मिलती है ना वकार। इंडिया आज इस वक्त G20 इजलास की मेजबानी कर रहा है, जिसके लिए दुनिया के 20 ताकतवर तरीन सरबराहान मुमलिकत इस वक्त दिल्ली में मौजूद है। भारत इतना ज्यादा मजबूत हो चुका है कि वो 20 मजबूत तरीन ममालिक की मेजबानी कर रहा है। सऊदी अरब का मोहम्मद बिन सलमान, अमेरिका का जो बाइडन और अपने तुर्किया का रजब तैयब एर्दोगान समेत सारे आलमी रहनुमा पाकिस्तान के ऊपर से गुजरते हुए G20 में शिरकत के लिए भारत चले गए और हमारी मुल्की और गैर मुल्की इशराफिया मुंह देखती रह गई। और हमारे हुक्मरानों ने वो हरकतें की हैं कि मुल्क और कौम को किसी काबिल नहीं छोड़ा। ये तो ईस्ट इंडिया कंपनी से भी ज्यादा जालिम और बेशरम साबित हुए हैं, जो लूट लाट कर बरतानिया सुधार गए, मुल्क जाए भाड़ में। इनको क्या फर्क पड़ता है। तुर्की सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा G20 सरबराही इजलास हिंदुस्तान जैसा मुल्क अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में मौजूद हो तो हमें फख्र होगा, लेकिन अब आपकी तरह दुनिया बड़ी से बड़ी है। क्या ताकतवर तबके इस बयान से सबक या शर्म हासिल करेंगे? मगर कहाँ। शर्म तो वो करे जिसके पास शर्म हो। इंडिया, अमेरिका और सऊदी अरब का नया तिजारती राहदारी मंसूबा क्या है? इसमें क्या क्या शामिल होगा? क्या इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर चीन के रोड 1 बेल्ट 1 के मुकाबले में बनाया जाएगा? भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी और सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने G20 सरबराही इजलास के बाद शहजादा मोहम्मद के सरकारी दौरे के आगाज पर भारत सऊदी अरब शिराकती कौंसिल मुआहिदे पर दस्तखत किए। भारत ने G20 कॉन्फ्रेंस में खित्ते का नक्शा ही बदल डाला है। पाकिस्तानी और चाइनीज मीडिया को सांप सूंघा हुआ है। ऐसा झटका लगा है कि अब पाकिस्तान और चाइना को समझ नहीं आ रहा कि इस नुकसान का अजाला कैसे करेंगे। अरबों खरबों की पाक चीन इस इन्वेस्टमेंट डूब चुकी है। भारत ने सी पैक से 10 गुना बड़ा इकोनॉमिक कॉरिडोर का इफ्तिताह कर दिया है, जिसका नाम भारत ने इंडिया मिडल यूरोप इकोनॉमी कॉरिडोर रखा है, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, मुत्तहिदा अरब इमारात, सऊदी अरब, रूस, तुर्की जैसे बड़े मुमालिक भारत के बिजनेस पार्टनर्स हैं। इस इकोनॉमिक कॉरिडोर के अलावा G20 कॉन्फ्रेंस में जो दीगर गेम चेंजर मुआहिदे हुए हैं वो ये हैं: बरतानिया का भारत के साथ टैक्स फ्री ट्रेड का मुआहिदा, अमेरिका का भारत में दुनिया का सबसे बड़ा सिफारत खाना बनाने का मुआहिदा, जिसके बाद सी पैक की वैल्यू 0 हो गई है। दुनिया ने 75 साल तक पाकिस्तान को मौका दिया। पाकिस्तान ने उस मौके को अमेरिकी जंगे लड़ने से ज्यादा नहीं देखा। और ये तो हम सभी जानते हैं
کہ دنیا کس کا انتظار نہیں کرتی، اس لیے دنیا آگے بڑھ چکی ہے۔ پاکستان آج اپنی اندرونی لڑائیوں میں بری طرح پھنس چکا ہے۔ پاکستان کی خارجہ معاشی، تجارت اور سیاسی پالیسی بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ سیکھنا ہے تو ایران سے سیکھو کہ اس نے کیسے اپنی اہمیت منوائی، کبھی امریکہ کی جنگ نہیں لڑی، افغانستان کے ساتھ سرحد ہونے کے باوجود کوئی دہشت گردی نہیں ہوئی۔ ایران کمزور کرنسی اور بین الاقوامی پابندیوں کے باوجود ایک خود مختار ملک ہے، جہاں انصاف، میرٹ، انفراسٹرکچر، لوکل انڈسٹری ترقی کر رہی ہے، عام آدمی مطمئن ہے۔ سیکھنا ہے تو ترکیہ سے سیکھیے، جو روس اور چین کا دوست بھی ہے، یورپ کا انرجی کوریڈور بھی ہے اور اب بھارت کے کوریڈور کا حصہ بھی ہے، یوکرائن کا بھی دوست ہے۔ اس دوران آذربائیجان کو آرمینیا کے خلاف جنگ جتا چکے ہیں۔ یوکرین بھی روس کے خلاف انہی ڈرونز کو استعمال کر رہا ہے۔ ترکیہ اسرائیل کا دوسرا بڑا ایکسپورٹر ہے۔ ترکیہ بیک وقت ون بیلٹ ون روڈ اور بھارت مشرقی وسطی یورپ کوریڈور کا اہم ترین حصہ ہے۔ ترکیہ پوری دنیا کا ون ڈور بیٹسمین ہے جو ہر میچ میں سکور کرتا ہے، اسے کہتے ہیں خارجہ پالیسی اور ویژن۔ یہ سب کچھ ترکیہ میں 2001 میں فوج کا 78 سالہ سیاسی کردار ختم کرنے کے بعد ہوا۔ ترکی کے صدر جب طیب ایردوغان نے کہا ہے کہ ترکی G20 ممالک میں سب سے زیادہ شرح نمو کے اعتبار سے چین کے بعد دوسرے نمبر پر آ رہا ہے، اس عرصے میں صنعتی ترقی کے اعتبار سے بھی ترکی G20 میں پہلے نمبر پر آ رہا ہے۔ جمہوریت میں ملک کیسے ترقی کرتے ہیں، ترکی کی مثال سب کے سامنے ہے۔ جبکہ ہم مشرقی پاکستان گوا بیٹھے، کشمیر گوا بیٹھے، سیاچن گیا، کارگل گیا، سی پیک گوا بیٹھے، اور اب باقی کا حال سب کے سامنے ہے۔ اب کوئی بھی ٹیم ہمیں کسی بھی پوزیشن پر کھلانے کو تیار نہیں، بس 12ویں کھلاڑی کے طور پر کھیل رہے ہیں، یا پھر ہمیں امت مسلمہ اور اسلامی بھائی چارے کی گولی دے کر سلا دیا جاتا ہے۔ امہ یہ کس مخلوق کا نام ہے؟ مسلم امہ یہ کون سا خواب ہے؟ کدھر ہے برادر اسلامی ممالک؟ او بھائی سمجھو کہ اب وطنیت کا تصور امت کے تصور سے زیادہ مضبوط ہو چکا ہے، اور آج کی دنیا میں مالی مفادات ہی اولین ترجیح ہیں، اور وہ امت وحدہ کا عملی تصور تقریباً ختم ہو چکا ہے۔ برائے مہربانی یہ برادر اسلامی ممالک کے بیکار تکرار ختم کر دیں۔ ویسے بھی کوئی احسان نہیں کیا ان برادر اسلامی ممالک نے پاکستان پر، ہماری فوج سے اپنی حفاظت کروائی اور ہماری لیبر سے جانوروں کی طرح محنت کروائی، اپنی اوقات سب کو بتائی۔ اتنی سارے برادر اسلامی ممالک مل کر بھی چک جمرہ جتنے اسرائیل سے شکست کھا گئے۔ ان سب برادر اسلامی ممالک کو گوادر رپورٹ کی سب سے زیادہ تکلیف ہے۔ اس بات کو سمجھیں اور آئیں مل کر ایک قوم بنیں، کیونکہ غیرت ماں کی گود سے نہیں ملتی بلکہ غیرت مند بننا پڑتا ہے۔ مگر ہمارے کرپٹ ترین معاشرے میں غیرت کس نے دکھانی ہے؟ پاکستان میں کون سٹینڈ لے لیتا؟ اگر پاکستان میں چند ڈالر سے حکومت کے تختے الٹ سکتے ہیں تو کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ انڈیا ڈالرز دے کے جو ہم سٹینڈ لینا چاہتے تھے وہ سٹینڈ لینے والوں کو ڈالرز دے کر ان کا منہ بند نہ کر دیتا؟ ہم اصل میں ایک منافق قوم ہے جو کہ منافقت بھی اپنے آپ کے ساتھ ہی کرتے ہیں۔ اسی لیے پاکستان کا تقریباً ہر ادارہ دنیا کے انڈیکس میں اینڈنگ نمبروں پر ہے۔ ہم لوگ اپنے آپ کے ساتھ ہی مخلص نہیں تو دنیا کیوں ہماری پرواہ کرے گی؟ ہمارے چور بد کردار اور کرپٹ سیاست دان اور اسٹیبلشمنٹ اس کی جیتی جاگتی مثال ہے۔ اگر یہی طرز عمل رہا تو ہم عنقریب افریقی ممالک سے بھی بدتر ہوں گے۔ ہمارے اوپر بھکاری مسلط ہیں اور بھکاریوں کی اتنی اوقات نہیں ہوتی کہ وہ مالکوں کے سامنے ڈٹ جائیں، لیکن یہ اتنے بے شرم بھکاری ہیں کہ بھیک ملنے کے بعد ٹی وی پہ بیٹھ کے قوم کو مبارکباد دیتے ہیں کہ بھیک مل گئی ہے۔ عمران خان کی اچھی خاصی چلتی حکومت کو ڈیفالٹ دکھانے کی قیمت 10 ارب روپے۔ پاکستان کے غریب عوام کا حق چھین کر میڈیا کو عنایت کیے گئے لوگ بھوکے مارے ہیں، اور یہ مردود جاتے جاتے اپنے پالتو جانوروں کو 1-1 ارب دے گئے ہیں۔ یہ ایسے ہی ہیں جیسے لاشوں کی بے حرمتی کرنا۔ ان لوگوں سے بڑا خائن کوئی نہیں ہوگا جو یہ سب جانتے ہوئے ان کو ووٹ دے دے گا۔ یہ سارے بری طرح پھنس چکے ہیں، یہ سارے بند گلی میں پہنچ چکے ہیں۔ اب ان کو آگے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، کیونکہ سیاست دان عوامی لوگ ہوتے ہیں، وہ عوام میں جاتے ہیں اور اداروں کی رپورٹ پر نہیں چلتے۔ ان کو پتہ چل چکا ہے کہ خطرناک عوامی طوفان آ رہا، کیونکہ انفرادی بیماریوں کی طرح اجتماعی بیماریاں بھی ہوتی ہیں جن کے علاج میں استعمال ہونے والی دوائی اور جراحی مختلف قسم کی ہوتی ہے۔ ہمارا معاشرہ صدیوں کی غلامی سے جن اجتماعی بیماریوں کا شکار ہے ان میں ایک چاپلوسی ہے جو دراصل منافقت کی چھوٹی اور ریاکاری کی بڑی بہن ہے۔ ان سماجی بیماریوں کا شافی علاج
दर्द दिल रखने वाली रहनुमा करते हैं, जो बदकिस्मती से अब ना पैर। हम में से ही किसी को आगे बढ़कर इन नक्शे पा पर कदम रखकर मजबूती से खड़ा होना पड़ेगा, जो इमरान खान नामी एक दर्दमंद ने समाजी सेहत को बेहतर बनाने के लिए भाग दौड़ के दरमियान पाकिस्तान की सरजमीन पर सब्त किए हैं। पाकिस्तान और चीन बस अब सी पैक से जगह वसूल कर सकते हैं। दुनिया तिजारत के लिए भारतीय बंदरगाहें इस्तेमाल करेगी। लगता तो यही है कि भारत ने तिजारती, सिफारती और मुआशी मैदान में पाकिस्तान और चाइना को बदतरीन शिकस्त दे दी है। और दूसरी तरफ हमारे अकल कल पीटीआई की खवातीन को धूप में खड़ा रखने, पार्टी तोड़ने के लिए 9 मई जैसी बोंडी कोशिश करने, इमरान खान को ठिकाने लगाने और सोशल मीडिया से निमटने के लिए टास्क फोर्स बनाने में मसरूफ है। और इधर मोदी ने भारत मशरकी वस्ती यूरोप कॉरिडोर का ऐलान करके मुतवाज़ी इकोनॉमिक प्लान का ऐलान कर दिया है, जिसको अमेरिका और सऊदी तुर्किया और दुनिया के 18 अमीर तरीन ममालिक की हमायत हासिल है। एक तरफ भारत, अमेरिका और यूरोप का ब्लॉक, दूसरी तरफ चीन और रूस का ब्लॉक। जबकि पाकिस्तान बिल्कुल गैर मुतल्लिक हो चुका है अपनी हरकतों की वजह से। पाकिस्तान अपनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन की अहमियत खो चुका है और हमारे हुक्मरानों ने वो हरकतें की हैं कि मुल्क को कौम को किसी काबिल नहीं छोड़ा। ये तो ईस्ट इंडिया कंपनी से भी ज्यादा जालिम और बेशरम साबित हुए, जो लूट लाट कर बरतानिया सुधार मुल्क जाए भाड़ में। इनको क्या फर्क पड़ता है। तुर्की सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा, G20 सरबराही इजलास, हिंदुस्तान जैसा मुल्क अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में मौजूद हो, हमें फख्र होगा। लेकिन अब आपकी तरह दुनिया बड़ी से बड़ी है, क्या ताकतवर तबके इस बयान से सबक या शर्म हासिल करेंगे? मगर कहाँ। शर्म तो वो करें जिनके पास शर्म हो, और असल लीडर तो वो होता है जो अपने मुल्क से मुखलिस रहे, और ये उसका हक है, क्योंकि वो हमेशा वही करता है जो इसके मुल्क के लिए बेहतर होता है। इसको जजीरे और पापा जॉन्स नहीं चाहिए, इसको अपना मुल्क और उसकी तरक्की चाहिए। तुम लोग रहो इमरान खान और अरशद शरीफ की बीवी पे पर्चे कराने। इंडिया पागल नहीं कि अमेरिकी डॉलर्स की खातिर अमेरिका की जंगें लड़ेगा। वहाँ फैसले एक शख्स नहीं बल्कि पूरी पार्लियामेंट करती है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ उनके मुल्क की तरक्की को सामने रखा जाता है।